डियर स्टूडेंट्स, इस लेक्चर में हम कोटेशन मार्क्स का इस्तेमाल सीखेंगे। All right, what are quotation marks? Quotation marks फुल स्टॉप और कामास की तरह पंक्चुएशन मार्क्स हैं। ये हमेशा पेयर्स की शक्ल में इस्तेमाल होते हैं। किसी कोट को ओपन और क्लोज करने के लिए हम इन्वर्टेड कामास यूज करते हैं। उन दोनों इन्वर्टेड कामास को मिला के हम कोटेशन मार्क्स कहते हैं। कोटेशन मार्क्स को हम कोट मार्क्स भी कहते हैं। इसके अलावा इन्हें इन्वर्टेड कामास भी कहा जाता है, स्पीच मार्क्स और टॉकिंग मार्क्स भी कहा जाता है। ऑल राइट स्टूडेंट्स, जब हम किसी पर्सन के वर्ड्स को वर्बैटम कोट करेंगे, वर्ड फॉर वर्ड कोट करेंगे, यानी हर्फ ब हर्फ, लफ्ज़ ब लफ्ज़ कोट करेंगे, तो हम उन वर्ड्स को कोटेशन मार्क्स में लिखेंगे। उन वर्ड्स को हम इन्वर्टेड कामास में पेश करेंगे। एग्जाम्पल्स देखते हैं। शी सेड आई एम अ पाकिस्तानी। यहाँ आई एम अ पाकिस्तानी शी के, हर के एग्जैक्ट वर्ड्स हैं। हमने उनको एग्जैक्टली कोट किया है, हू बहू कोट किया है, तो इसलिए हमने उनको इन्वर्टेड कामास में इनक्लोज किया है। ऑल राइट, अब जो वर्ड्स हम वर्ड फॉर वर्ड कोट करेंगे और उनको हम इन्वर्टेड कामास में इनक्लोज करेंगे, बंद करेंगे, उनको हम रिपोर्टेड स्पीच कहते हैं। और सेंटेंस का वो हिस्सा जो रिपोर्टेड स्पीच से बाहर है उसको हम रिपोर्टिंग स्पीच कहते हैं। और इन दोनों के बीच में हम कामा यूज करते हैं। रिपोर्टिंग स्पीच और रिपोर्टेड स्पीच के दरमियान हम कामा यूज करते हैं, जो इन दोनों को सेपरेट करता है। नेक्स्ट एग्जांपल देखते हैं। द टीचर सेड द अर्थ इज राउंड। इस सेंटेंस में भी हमने टीचर के वर्ड्स को वर्ड फॉर वर्ड, हर्फ ब हर्फ कोट किया है। द अर्थ इज राउंड, इसलिए हमने इसको इन्वर्टेड कामास में इनक्लोज किया है। आप देखें, द से पहले इन्वर्टेड कामास ओपन हो रहे हैं और राउंड पे इन्वर्टेड कामास क्लोज हो रहे हैं। नेक्स्ट एग्जांपल, डिफाइन लाइफ। ओके, जो वर्ड्स हम कोट करते हैं वो एक सेंटेंस भी हो सकता है, मल्टीपल लाइंस हो सकती हैं, सिंगल वर्ड हो सकता है, इडियम हो सकता है, फ्रेजेस हो सकते हैं, कंप्लीट कोट हो सकता है, इनकम्प्लीट कोट हो सकता है। कुछ भी हो, जब हम उसको कोट करेंगे, वर्बैटम कोट करेंगे, वर्ड फॉर वर्ड कोट करेंगे, तो हम उसको इन्वर्टेड कामास में इनक्लोज करेंगे। डिफाइन लाइफ। लाइफ क्या है? एक सिंगल वर्ड है जिससे हमने कोट किया है, जिसका हम मीनिंग पूछ रहे हैं, इसलिए हमने उसको इन्वर्टेड कामास में इनक्लोज किया। नेक्स्ट सेंटेंस, व्हाट डज द इडियम कंफर्ट फूड मीन। इसमें हमने एक इडियम कंफर्ट फूड को कोट किया है और उसको हमने इन्वर्टेड कामास में इनक्लोज किया है। ऑल राइट, अब हम देखें फर्स्ट टू सेंटेंसेस में हमने आई एम अ पाकिस्तानी, द अर्थ इज राउंड, ये कंप्लीट कोट्स हैं, मुकम्मल सेंटेंसेस की सूरत में है, ये कोट किए हैं। थर्ड एग्जांपल में हमने सिंगल वर्ड कोट किया है और फोर्थ एग्जांपल में हमने एक इडियम कोट किया है। और आप देख सकते हैं हमने जो चीज़ भी कोट की है उसको हमने इन्वर्टेड कामास में इनक्लोज किया है, कोटेशन मार्क्स में बंद किया है। कैपिटलाइज द फर्स्ट वर्ड इन अ कंप्लीट कोटेशन। कंप्लीट कोटेशन
کہ فرسٹ ورڈ کو ہم کیپٹلائز کریں گے. کوٹیشن اگر کمپلیٹ سینٹینس کی صورت میں ہے تو اس کا فرسٹ ورڈ کیپٹل لیٹر سے شروع ہوگا. ایگزامپلز دیکھتے ہیں. The قائد said, failure is a word unknown to me. اس میں reported speech کیا ہے؟ failure is a word unknown to me. یہ قائد اعظم کا کوٹ ہے جو reported speech میں ہم نے یوز کیا ہے. اوکے، اس کوٹ کا فرسٹ ورڈ فیلئر ہے، اس لیے ہم فیلئر کو کیپٹلائز کریں گے. فیلئر کا فرسٹ لیٹر ایف کیپٹل ہوگا. سیکنڈ ایگزامپل. He said love is blind. تو اس میں کوٹ love is blind ہے، اس کے فرسٹ لیٹر love کو ہم کیپٹلائز کر دیں گے. love کیپٹل لیٹر L سے شروع ہوگا. تھرڈ. Milton wrote, they also serve who only stand and wait. تو یہ ملٹن کی کوٹیشن ہے، دے سے شروع ہو رہی ہے، دے فرسٹ ورڈ ہے، اس کو ہم کیپٹلائز کریں گے. دے کٹی کیپٹل ہو جائے گا. تینوں ایگزامپلز میں آپ دیکھ سکتے ہیں فرسٹ ورڈز ہم نے کیپٹلائز کیے ہیں. فرسٹ ورڈز کا پہلا لیٹر کیپٹل ہے. فیلئر کا ایف کیپٹل ہے، لو کا ایل کیپٹل ہے، دے کا ٹی کیپٹل ہے. Do not capitalize the first word of a partial quote. اگر کوٹ کمپلیٹ نہیں ہے، پارشل کوٹ ہے، تو ہم اس کے فرسٹ ورڈ کو کیپٹلائز نہیں کریں گے. سم ٹائمز ہم کوٹیشن کمپلیٹ نہیں لیتے بلکہ ہم کوٹیشن کا ایک فریگمنٹ لے لیتے ہیں، اس کا ایک ٹکڑا لے لیتے ہیں. یہ کمپلیٹ کوٹیشن نہیں ہوتی، اس کا ایک پارٹ ہوتا ہے، اس لیے ہم اس کو پارشل کہتے ہیں. فرام پارٹ ٹو پارشل. اوکے، ایگزامپلس دیکھتے ہیں. Keats regards beauty as a source of a joy forever. تو یہاں ہم نے a joy forever اس کی لائن a thing of beauty is a joy forever سے لیا ہے. تو ہم نے یہاں کمپلیٹ لائن نہیں لی، کمپلیٹ کوٹیشن نہیں لی، بلکہ اس کا ایک فریگمنٹ لیا ہے، ایک پارٹ لیا ہے. اس لیے ہم اس کو اس کے فرسٹ ورڈ کو کیپٹلائز نہیں کریں گے. A joy forever میں آ جو ہے فرسٹ لیٹر ہے، فرسٹ ورڈ ہے، اس کو ہم نے کیپٹلائز نہیں کیا کیونکہ یہ پارشل کوٹ ہے، فریگمنٹ ہے، کمپلیٹ کوٹ نہیں ہے. سیکنڈ ایگزامپل. He said that the case was far from over and that we will win. تو far from over اور we will win یہ فریگمنٹس ہیں، پارٹس ہیں، کمپلیٹ سینٹینسز نہیں ہیں، اس لیے ہم ان کے فرسٹ ورڈز کو بھی کیپٹلائز نہیں کریں گے. فار آپ دیکھیں اس کا ایف اسمال ہے، اسی طرح وی کو بھی ہم نے کیپٹلائز نہیں کیا، ڈبلیو بھی اسمال ہے. If a direct quotation is interrupted mid-sentence, do not capitalize the second part of the quotation. بعض اوقات یہ ہوتا ہے کہ ہم کوٹیشن کمپلیٹ یوز کرتے ہیں لیکن یہ پارٹس میں ڈیوائیڈ ہو جاتی ہیں. اس کا ایک پارٹ رپورٹنگ سپیچ سے پہلے آ جاتا ہے اور دوسرا پارٹ رپورٹنگ سپیچ کے بعد میں چلا جاتا ہے. یہ پارٹس بن جاتے ہیں. تو اس صورت میں ہم سیکنڈ پارٹ کے فرسٹ ورڈ کو کیپٹلائز نہیں کریں گے. اوکے، لیٹس سی. A thing of beauty for Keats is a joy forever. اوکے، یہ اب کمپلیٹ کوٹ ہے لیکن دو پارٹس میں ڈیوائیڈڈ ہے. ایک پارٹ a thing of beauty ایک فریگمنٹ ہو گیا، اسی طرح دوسرا فریگمنٹ is a joy forever ہو گیا. تو a thing of beauty کو بھی ہم نے انورٹڈ کاماس میں انکلوز کیا، اسی طرح is a joy forever کو بھی انورٹڈ کاماس میں بند کیا. a thing of beauty کا جو فرسٹ لیٹر ہے، فرسٹ ورڈ ہے اے،
اس کو ہم نے کیپٹلائز کیا، لیکن اس کوٹیشن کے سیکنڈ پارٹ کا جو فرسٹ ورڈ ہے از، اس کو ہم نے کیپٹلائز نہیں کیا. کیوں؟ کیونکہ یہ پارشل کوٹ ہے، تو سیکنڈ پارٹ ہے، اوپننگ پارٹ نہیں ہے. اگر یہ اوپننگ پارٹ ہوتا A thing of beauty تو اس صورت میں ہم اس کو کیپٹلائز کرتے. سیکنڈ ایگزامپل، why she said do you leave your work unfinished. اس یہاں بھی کمپلیٹ کوٹیشن ہے، لیکن اس کے ٹو پارٹس ہیں، فرسٹ why اور دوسرا do you leave your work unfinished. فرسٹ پارٹ کو وائی کو ہم نے کیپٹلائز کیا ہے، وائی کا ڈبلیو کیپٹل ہے، لیکن سیکنڈ پارٹ کے فرسٹ ورڈ ڈو کو ہم نے کیپٹلائز نہیں کیا. تھرڈ، if there are aliens the professor said they should pay me a visit. اس سینٹینس میں بھی کمپلیٹ کوٹیشن یوز ہوئی ہے، پروفیسر کے ایگزیکٹ ورڈز یوز ہوئے ہیں، لیکن وہ دو حصوں میں ڈیوائیڈڈ ہیں. فرسٹ پارٹ if there are aliens، اس میں ہم فرسٹ ورڈ کو کیپٹلائز کریں گے. if کا فرسٹ لیٹر کیپٹل ہے، آئی کیپٹل ہے، لیکن اس کے سیکنڈ پارٹ کے فرسٹ ورڈ کو کیپٹلائز نہیں کریں گے. دے کو ہم نے کیپٹلائز نہیں کیا، دے کا فرسٹ ورڈ ٹی کیپٹل نہیں ہے. نارملی ایسا ہوتا ہے، رپورٹنگ سپیچ پہلے ہوتی ہے اور رپورٹڈ سپیچ بعد میں ہوتی ہے، لیکن سم ٹائمز رپورٹڈ سپیچ پہلے آ جاتی ہے اور رپورٹنگ سپیچ اس کے بعد میں آتی ہے. اگر ایسا ہو تو پھر ہم کیا کریں گے؟ If the quotation comes before the reporting speech and the quoted material with a comma, even if it is only one word. اوکے، اگر کوٹیشن رپورٹڈ سپیچ سے پہلے آئے تو ہم کوٹیشن کو انورٹڈ کاماس میں بند کریں گے، انکلوز کریں گے، لیکن اس کو انکلوز کرنے سے پہلے کاما لگائیں گے. ٹھیک ہے، ایگزامپلس دیکھ لیں. لائف از ناٹ اے بیڈ آف روزز، اس کو ہم نے انورٹڈ کاماس میں بند کر دیا، لیکن انورٹڈ کاماس میں انکلوز کرنے سے پہلے روزز کے بعد کاما لگا دیا. لائف از ناٹ اے بیڈ آف روزز شی سیڈ. ٹھیک ہے، نیکسٹ ایگزامپلس دیکھ لیں. چلڈرن ڈو ناٹ میک اے نوائز دا مدر سیڈ. اس میں بھی ہم نے چلڈرن ڈو ناٹ میک اے نوائز کو انورٹڈ کاماز میں بند کیا، لیکن اس کو انکلوز کرنے سے پہلے، اینڈ کرنے سے پہلے نوائز کے بعد کاما لگا دیا. اس کے بعد دا مدر سیڈ رپورٹنگ سپیچ آ گئی. اوکے، کوٹیشن مارکس کے ساتھ فل سٹاپ اور کاماز جب استعمال ہوں گے تو وہ کہاں استعمال ہوں گے؟ ود ان کوٹیشن مارکس استعمال ہوں گے، یہ کوٹیشن مارکس بند کرنے کے بعد وہ استعمال ہوں گے. تو اس کا رول یہ ہے، فل سٹاپ اور کاماز ہمیشہ انورٹڈ کاماز کے اندر استعمال ہوتے ہیں، ود ان کوٹیشن مارکس یوز ہوتے ہیں. ایگزامپلس دیکھتے ہیں. Hamlet uttered, to be or not to be, that is the question. تو یہ کوٹ ہے ٹو بی اور ناٹ ٹو بی دیٹ از دا کویسچن. اس کو ہم نے انورٹڈ کاماز کے اندر انکلوز کیا اور فل سٹاپ ہم نے کہاں لگایا؟ کلوزنگ انورٹڈ کاماز سے پہلے لگایا. اب دیکھیں، فل سٹاپ کلوزنگ انورٹڈ کاماز سے پہلے لگا ہوا ہے، کویسچن کے بعد فل سٹاپ ہے، پھر کلوزنگ انورٹڈ کاماز ہے. اوکے، اسی طرح اگر کاما استعمال ہوتا ہے، کوٹیشن پہلے ہے اور رپورٹنگ سپیچ بعد میں ہے، تو پھر کیا ہوگا؟ تو پھر ہم کوٹیشن مارکس کے ساتھ کاما استعمال کریں گے. تو وہ کاما کہاں استعمال ہوگا؟ وہ بھی کوٹیشن مارکس کے اندر استعمال ہوگا، ود ان کوٹیشن مارکس استعمال ہوگا. To think is to be full of sorrow, said Keats. تو ٹو تھنک از ٹو بی فل آف سارو،
किड्स का कोट है, इसलिए हमने उसको इन्वर्टेड कामास में इनक्लोज किया, लेकिन उससे पहले हमने कामा लगा दिया। देखें सारों के बाद कामा लगा हुआ है, उसके बाद हमने क्लोजिंग इन्वर्टेड कामास लगाए। इससे सिमिलर क्वेश्चन है, अगर कोटेशन मार्क्स के साथ क्वेश्चन मार्क इस्तेमाल होता है तो वो कहाँ इस्तेमाल होगा? विद इन कोटेशन मार्क्स इस्तेमाल होगा और आउटसाइड कोटेशन मार्क्स इस्तेमाल होगा? ये सिचुएशन पे डिपेंड करता है। नंबर 1, अगर क्वेश्चन कोटेशन के अंदर है तो हम क्वेश्चन मार्क कोटेशन मार्क्स के अंदर यूज करेंगे। प्लेस द क्वेश्चन मार्क within the quotation marks if the question is asked in reported speech. reported speech मतलब quotation, अगर question quotation के अंदर पूछा गया है तो question mark quotation marks के अंदर आएगा, inverted commas के अंदर इस्तेमाल होगा। एग्जाम्पल देख लें, the teacher said have you done your homework। ये क्वेश्चन है, क्वेश्चन रिपोर्टेड स्पीच यानी कोटेशन के अंदर है, तो क्वेश्चन मार्क भी इन्वर्टेड कामास के अंदर लगा हुआ है। आप देखें होमवर्क के बाद क्वेश्चन मार्क है, फिर क्लोजिंग इन्वर्टेड कामास है। ऐसा क्यों है? क्योंकि क्वेश्चन रिपोर्टेड स्पीच यानी कोर्ट के अंदर है। इसका सेकंड रूल ये है कि अगर क्वेश्चन रिपोर्टिंग स्पीच में है यानी क्वेश्चन कोटेशन के अंदर नहीं है बल्कि रिपोर्टिंग स्पीच में है, तो फिर हम क्या करेंगे? क्वेश्चन मार्क इन्वर्टेड कामास के बाद में लगाएंगे। क्वेश्चन मार्क इन्वर्टेड कामास कोटेशन मार्क्स के बाद में आएगा, आउटसाइड द कोटेशन मार्क्स आएगा। एग्जाम्पल देख लें, हैव यू हर्ड द सेइंग यूनियन इज स्ट्रेंथ। यूनियन इज स्ट्रेंथ कोट है जो हमने यहाँ यूज किया है, सेइंग को एज अ कोट यूज किया है, तो उसको हमने इन्वर्टेड कामास में इनक्लोज कर दिया और क्वेश्चन मार्क इन्वर्टेड कामास के बाहर आउटसाइड द इन्वर्टेड कामास लगाया। देख लें स्ट्रेंथ के बाद क्लोजिंग इन्वर्टेड कामास है और क्वेश्चन मार्क उसके बाहर है। समटाइम्स हम कोटेशन विद इन अ कोटेशन यूज करते हैं, कोट के अंदर कोट यूज करते हैं। उस सूरत में हम क्या करेंगे? यूज सिंगल कोटेशन मार्क्स फॉर अ कोटेशन विद इन अ कोटेशन। जब हम कोटेशन के अंदर कोटेशन यूज करेंगे तो जो कोटेशन विद इन कोटेशन यूज होगी उसको हम सिंगल कोटेशन मार्क्स में इनक्लोज करेंगे। ओके, मेन कोटेशन डबल इन्वर्टेड कामास में बंद होगी, लेकिन कोटेशन विद इन कोटेशन जो अंदरूनी कोटेशन होगी, इनसाइड कोटेशन होगी, उसको हम सिंगल इन्वर्टेड कामास में बंद करेंगे। एग्जाम्पल देख लें, ओड ऑन अ ग्रीशियन अर्न इज माय फेवरेट पोएम सेड द टीचर। ओड से लेके पोएम तक ये कंप्लीट सेंटेंस कोट है, ये टीचर की बात को हमने कोट किया है, इसलिए हमने इसको इन्वर्टेड कामास में, डबल इन्वर्टेड कामास में इनक्लोज किया है। ओड से पहले सबसे पहले इन्वर्टेड कामास ओपन हो रहे हैं और पोएम के बाद कॉमा है और उसके बाद डबल इन्वर्टेड कामास क्लोज हो रहे हैं। अब इस कोट के अंदर हमने एक और कोट यूज किया है, पोएम का नाम कोट किया है, और चूंकि हमने उसको कोटेशन विद इन अ कोटेशन की सूरत में यूज किया है तो फिर हम उसके लिए सिंगल इन्वर्टेड कामास यूज करेंगे। आप देखें, ओड ऑन अ ग्रीशियन अर्न को हमने सिंगल इन्वर्टेड कामास में इनक्लोज किया है। ओड के ऊपर सिंगल इन्वर्टेड कामा है और फिर अर्न के ऊपर सिंगल इन्वर्टेड कामा क्लोज हो रहा है। ठीक है, क्यों? क्योंकि ओड ऑन अ ग्रीशियन अर्न पोएम का नाम है। इसको वैसे अगर ये होता
تو ہم ڈبل انورٹڈ کاماز میں کلوز کرتے، چونکہ یہ ایک اور کوٹیشن کے اندر ہے اس لیے ہم اس کو سنگل انورٹڈ کاماز میں انکلوز کر رہے ہیں۔ نیکسٹ ایگزامپل، The student replied, I do not know the meaning of quest. اب I do not know the meaning of quest کوٹیشن ہے، اسٹوڈنٹ کے ایگزیکٹ کوٹڈ ورڈز ہیں، اس لیے ہم نے اس کو ڈبل انورٹڈ کاماز میں بند کیا ہے۔ اس کے اندر quest کا جو ورڈ ہے وہ کیا ہے، وہ کوٹ ود ان اے کوٹ ہے، ٹھیک ہے؟ تو اس لیے quest کے ورڈ کو ہم نے سنگل انورٹڈ کاماز میں انکلوز کیا ہے۔ دیکھ لیں آپ، quest سے پہلے سنگل انورٹڈ کاما ہے اور جہاں quest ختم ہو رہا ہے ٹی کے اوپر سنگل انورٹڈ کاما ہے، اس کے بعد فل سٹاپ ہے، ٹھیک ہے؟ فل سٹاپ کیوں ہے؟ کیونکہ ہم نے رول پڑھا ہے کہ کاماز اور فل سٹاپ ہمیشہ انورٹڈ کاماز کے اندر آئیں گے، ٹھیک ہے؟ تو فل سٹاپ انورٹڈ کاما کے اندر آ گیا، quest کو ہم نے سنگل انورٹڈ کاماز میں انکلوز کر دیا۔